लिसनर अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्ज़ों का सफ़र, कहानी मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 31। चलिए कहानी को आगे सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। कमेंट में बताएं आपको कहानी कैसी लग रही है। चलिए कहानी को आगे सुनते हैं। वैसे जूही आप वाकई आइसक्रीम खिलाएंगी? हमरा को भी यकीन करने में दुश्वारी पेश आ रही थी। हाय हमरा, क्या मैं इतनी कंजूस हूँ? वह परेशान से इसकी तरफ बढ़ती थी। आपको नहीं पता, हमरा मुंह पर हाथ रखकर हंसी थी। इतनी गर्मी में पता नहीं है आज मेरा क्या हाल होगा। सबा कपड़े तब्दील करके निकलते हुए सख्त परेशानी से कह रही थी। वह हमरा को घूरना छोड़कर फौरन इसकी तरफ पलटी और चापलूसाना अंदाज में बोली, बहुत अच्छी लग रही हो, लेकिन अगर बाल भी खोल कर रख लो तो जुलाई के महीने में ही बाहर आ जाए। ये क्यों नहीं कहती कि इतनी गर्मी में आज मेरी फोख्तगी और परसों तक सोयम हो जाएगा। सबा ने दांत पीसे थे। इनके दिमाग को गर्मी चढ़ गई है। हमरा ने फैसला सुना दिया। अच्छा अब जल्दी करो, 4:30 बजने वाले हैं, इसने कहा तो सबा मुस्तफाना अंदाज में उसे देखती ऊपर ऊपर से बालों को कंघी से सवार कर दुपट्टा ओढ़ने लगी। बाल तो ढंग से बना लो। वो रो नहीं सकी थी, मगर अब की बार सबा को गुस्सा आ गया। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा, मैं कौन सा किसी की शादी में शरीक होने जा रही हूँ। अच्छा बाबा, जैसे चाहो चलो, बाद में मुझे मत कोसना। वह परेशान होकर बोली तो सबा ने उसे घूरते हुए पूछा, अम्मी से कह दिया है ना बाजार जाने का? हाँ, इतनी मुश्किलों से इजाजत मिली है, कह रही थी शाम को चली जाना, मगर मेरा तो अभी दिल चाह रहा था ना, इसलिए इत्मीनान से कहा। एक तो तुम और एक तुम्हारा दिल, चलो मरो अब। सबा को एक अच्छी और पुरसुकून नींद के खोने का सदमा था और बाजार जाके जूही ने खरीदा तो कुछ भी नहीं। हर दुकान पर भाव ताव किया और नाक भो चढ़ाकर आगे चल दी। पाँव में छाले पड़ गए हैं मेरे। ऐसी कौन सी नादरियाब सी शॉपिंग करनी है तुम्हें? शदीद गर्मी से सबंजे से ठंडे मजे की लकड़ी को भी शदीद गर्मी ने सबा जैसी ठंडे मिजाज की लड़की को भी तैयार कर रख दिया था। मेरा क्या कसूर है? अगर कोई चीज पसंद नहीं आ रही तो? इसने मिस्कीन शक्ल बनाई तो हमला ने उन्हें टोक दिया। जरा सा साइड पर होकर झगड़ ले, बस ये बीच सड़क पर लड़ाई हुई, बिल्कुल जाहिल लग रही है। साइड पर लड़ाई लड़ती भी जाहिल ही लगेंगी। ख्वाह मुख्वाही हमें जुलाई के महीने में मार्च करवा रही है। सबा जल भुनकर रह गई। चलो आओ, आइसक्रीम खिलाती हूँ तुम्हें। 5:30 तो बज ही चुके हैं। उसे सबा की तमाती रंगत देखकर तरस आ ही गया था। तो तुम 5:30 बजने का हिले सड़कों पर फिर रही हो? सबा ने उसे कच्चा चबा जाने वाले अंदाज में देखा था। नहीं, बजाने तो 6 थे, मगर खैर इंतजार कर लेंगे। वो ना समझ में आने वाले अंदाज में कहती आगे बढ़ गई। रेस्टोरेंट में दाखिल होते हुए सबा कदरे झिझकी थी। कहीं और आइसक्रीम नहीं मिलती क्या? बेवकूफ मत बनो। वो उसे घर घसीटती ग्लास डोर ढकेलती अंदर दाखिल हुई तो इसके एतमाद को रश्क से देखकर सबा ने भी इसकी तकलीद की थी। इसके एक टेबल संभालते ही वेटर चला आया तो जूही ने ही उसे कोल्ड ड्रिंक्स का ऑर्डर दे दिया और फिर इसी दौरान उसे याद आ गया कि इसने अपनी एक बहुत जरूरी बुक लेनी है। खुदा के लिए जूही, अब आराम से बैठी रहो। मैं तो यहाँ से वापसी के पहले एक लम्हे के लिए भी उठने को तैयार नहीं हूँ। सबा ने साफ जवाब दे दिया। अभी तो वेटर कोल्ड ड्रिंक्स माहौल में ये बमुश्किल हवास काबू में आए थे। ऐसे में बाहर की धूप का सामना करना उसे जहन्नुम में जाने के मुतारुफ ही लग रहा था। ये पीछे ही तो है बुक शॉप, जूही ने मिन्नत भरे अंदाज में कहा, मगर वे नहीं मानी। वापसी पर ले लेना, मैं नहीं जा रही। आजकल दुकानें जल्दी बंद हो जाती हैं। मैं ऐसा करती हूँ, हमरा के साथ जाकर बुक ले आती हूँ। वो तो जैसे अपनी बात पर अड़ गई थी। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा जूही, मेरे फूफा का रेस्टोरेंट नहीं है जो मुझे यहाँ छोड़कर जा रही हो। सबा ने दांत पीसे, मगर उठने को अब भी तैयार नहीं हुई थी। बस 10 मिनट बैठो, मैं अभी 2 मिनट में आती हूँ। सबा की घूरती नजरों और गुस्से से बेअसर वह हमरा का हाथ थामे, न ये जा और वो जा।
صبا ہونک دک بیٹھی تھی. یا میرے خدایا، کہیں اس کا دماغ تو نہیں گھوم گیا. وہ یوں خود کو اکیلے بے وقوفوں کی طرح محسوس کر رہی تھی. زوہی نے سوچنے کا موقع ہی کب دیا تھا کہ وہ کچھ فیصلہ کرتی. 10 کے بھی 15 منٹ گزر گئے. تب اس کی پریشانی میں اضافہ ہونے لگا. ویٹر 2 مرتبہ آرڈر لینے آیا تو صبا نے خود پر قابو پاتے ہوئے اسے فی الحال منع کر دیا. دل ڈوبا جا رہا تھا. ہمیں کہیں خدا نخواستہ کوئی حادثہ پیش نہ آ گیا ہو. زوئی کو تو یوں بھی اندھوں کی طرح چلنے کی عادت تھی، اور جب وہ سوچ چکی تھی کہ اب اسے رونا شروع کر دینا چاہیے، اسی وقت گلاس ڈور دھکیل کر اندر داخل ہوتے شخص کو دیکھ کر نہ صرف اس نے سکون کی سانس لی، بلکہ بے ساختہ مسکراہٹ کے ساتھ ہاتھ ہلا کر آنے والے کو اپنی طرف متوجہ کیا تو وہ حیران سا اس کی ٹیبل کے پاس آ رکا. تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ احمد در حقیقت بہت حیران ہوا تھا. زوئی تو پھر بھی اکیلی گھر سے نکلنے کی جرات کر لیتی تھی، مگر صبا کا یوں ریسٹورنٹ میں تنہا دکھائی دینا واقعی اچنبھے کی بات. یہ سب اس خبیث زوئی کا کمال ہے. مجھے یہاں بٹھا کر خود شاپنگ کرنے کے لیے دفع ہو گئی. اس نے دانت پیس کر کہا تو وہ کرسی کھینچتا اس کے مقابل بیٹھ گیا. اکیلی گئی ہے؟ احمد کو تشویش ہوئی تھی. نہیں، ہمراہ بھی اس کے ساتھ ہے، اس نے بتایا. پھر پوچھنے لگی، لیکن آپ یہاں اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ میرا لنچ اوور ہے، میں روزانہ یہیں لنچ کرنے آتا ہوں. تم اپنے ذہن کے گھوڑے فضول خیالات کی طرف دوڑانے کی کوشش مت. اس کی منی خیز احمد کو محظوظ کر گئی. یہ کون سا لنچ ٹائم؟ 6 بج رہے ہیں، صبا نے حیرت سے کہا. آج ایک میٹنگ میں ٹائم نکل گیا، اس لیے ابھی آ رہا ہوں. ویسے یہ زوہی کا دماغ کچھ زیادہ ہی خراب نہیں ہو گیا؟ احمد نے کہتے ہوئے کلائی الٹ کر ٹائم دیکھا تو صبا نے کہا، اب اس کی سزا یہ ہے کہ آپ مجھے آئس کریم کھلا کر گھر ڈراپ کر دیں. وہ یہاں آئے تو مجھے غائب پا کر اس کے بھی حواس غائب ہو جائیں گے. احمد نے اس کی ہوشیاری پر اسے گھورا تھا. یہ اس کی سزا ہے یا میری؟ اب اتفاقاً ہی صحیح احمد بھائی، مگر آپ میزبان بن ہی چکے ہیں تو پھر تکلیف کیا کرنا؟ وہ شرارت سے بولی تو احمد نے مصطفیانہ انداز میں اسے دیکھا. بہت ندیدی ہو تم صوبی، یہ نوفل کو بتانا پڑے گا یہ سب. احمد بھائی، وہ جھیپ سی گئی. اس کی تمتماتی رنگت دیکھ کر وہ ہنس دیا. لنچ کا ارادہ ملتوی کرتے ہوئے احمد نے بھی آئس کریم کا ہی آرڈر دے دیا. بل پے کر کے اس نے صبا کو اٹھنے کا اشارہ کیا تو اسے زوہی اور ہمراہ کی یاد ستانے لگی. پتہ نہیں وہ دونوں کہاں ہوں گی. ایک فیصلہ کر لو، یہاں بیٹھ کر ان کا انتظار کرنا ہے یا گھر جانا ہے؟ احمد نے اسے گھورا تو وہ گڑبڑا کر کھڑی ہوئی. گھر ہی جاؤں گی، اس کا کیا پتہ کب آئے. یاد آ گئی ہوگی کوئی نئی چیز. پارکنگ لاٹ میں جگہ نہ ملنے کے باعث احمد اپنی گاڑی سڑک کے دوسری طرف پارک کر کے آیا تھا. ایک تو مجھے لاہور کی ٹریفک سے بہت وحشت ہوتی ہے. صبا نے خوفزدہ ہو کر بچوں کی طرح احمد کا ہاتھ تھاما تھا. مان گئے بھائی، بڑی پیاری ہو گئی ہے زندگی تمہیں. کہیں نوفل کو کنوارا ہی نہ بیوہ ہو جائے. احمد نے مذاق اڑایا تو لفظ بیوہ پر وہ بے اختیار ہنسی تھی. احمد اسے باہر ہی ڈراپ کر کے چلا گیا. وہ اپنی حرکت پر محظوظ ہوتی اندر چلی آئی. بیگ ٹیبل پر پھینکتے ہوئے وہ صوفے پر دھس گئی. سبھی کا متوقع رد عمل سوچ کر اسے ہنسی آ رہی تھی. تم کیا زعفران کا کھیت دیکھ کر آئی ہو جو دانت اندر نہیں جا رہے؟ زوہی کی آواز بہت غیر متوقع طریقے پر ابھری تو وہ اچھل پڑی. باہر سے آنے کی وجہ سے وہ ساتھ والے صوفے پر نیم دراز وجود کو بالکل بھی نہیں دیکھ پائی تھی. تم کب آئی؟ وہ جی بھر کے حیران ہوئی تھی. ہم لوگ تو اسی وقت واپس آ گئی تھی، اس نے مزے سے کہا تو صبا کو شک پہنچا. مجھے اکیلی کو وہاں چھوڑ کر؟ اسے چھوڑو، یہ بتاؤ کہ یہ غیر متوقع ملاقات کیسی رہی؟ زوئی نے اس کی طرف جھکے ہوئے بڑے اشتیاق سے پوچھا تو صبا نے اسے شک کی نظروں سے دیکھا. تمہیں کیسے پتا کہ میں وہاں میری کسی سے ملاقات ہوئی ہے؟ وہ بھی غیر متوقع. ہم سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے. بالکل، ہمارے موکل ہمیں سب خبر دیتے رہتے ہیں. تم ملاقات کا احوال بتاؤ. تھوڑی سی باتیں ہوئیں، پھر آئس کریم کھائی اور وہ مجھے گھر ڈراپ کر گئے. باتیں کیا کیا ہوئیں؟
सुबी ने बेताबी से पूछा तो इसने रसायन से कहा, तुम्हें गालियां दी और क्या? खैर अब तुम ना बताना चाहो तो अलग बात है, इसने नाराज हुए बगैर कहा तो वे दोबारा मुतवजा हुई। वैसे तुमने इनका शुक्रिया भी अदा किया या नहीं? इसकी क्या जरूरत थी, भाई और होते किस लिए हैं? सबा ने तुनक कर कहा तो वे जैसे चिल्ला ही उठी, भाई? तुम उन्हें भाई कह रही हो? तो और क्या बाजी कहूं? सबा ने नागवारी से उसे देखा, फिर बोली, जो शुरू से समझा है वही कहूंगी ना। सभी तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? जूही को इसका मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। और तुम्हारे मुतालिक तो मुझे 100% यकीन है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है। किसी को भाई कह रही हो? मैं? सबा ने कदरे तहम्मुल से पूछा तो वह ना समझने वाले अंदाज में बोली, नौफिल भाई को। मगर मैं तो इमाद भाई के साथ आई हूँ। सबा ने कहा तो जूही सदमे का शिकार होने लगी। तो क्या नौफिल भाई वहां नहीं पहुंचे? क्या क्या मतलब है तुम्हारा? सबा का दिल धक से रह गया। उन्होंने ही तो कहा था तुमसे मिलने के लिए। जूही ने मजीद छुपाना मुनासिब नहीं समझा। कितनी जलील हो तुम जूही। सबा पुरसोच ही पर घबराहट जारी होने लगी। अगर वो वाकई वहां आ जाते तो? मगर वो आए क्यों नहीं? जूही ने फिक्रमंदाना अंदाज में कहा तो सबा ने कुशन उठाकर उसे दे मारा, क्योंकि इनका दिमाग तुम्हारी तरह उल्टा नहीं है। उन्होंने मजाक किया और तुम संजीदा हो गई। वैसे बहुत बुरी हरकत की है नौफिल भाई ने। जूही को प्यार सारा मजाक किरकिरा होता महसूस हुआ। मेरे हक में तो बहुत अच्छा हुआ है, कहीं आ जाते तो मैं थी अगले जहान। सबा ने फौरन खुदा का शुक्र अदा किया, पर जूही को एक हाथ जड़ दिया। और तुमने आइंदा ऐसी कोई फजूल प्लानिंग की तो फिर देखना स्टूपिड। उसे वाकई ये सब पसंद नहीं आया था। जूही ने मुंह फुला लिया। आ गई आप? हमरा ने आते ही मुस्कुराकर पूछा तो वह इत्मीनान से बोली, बिल्कुल। पहले अहमद भाई ने आइसक्रीम खिलाई, फिर घर ड्रॉप करके चले गए। ये अहमद भाई कहाँ से आ गए इस स्टोरी में? हमरा ने हैरान होकर जूही को देखा तो वह गहरी सांस भरकर रह गई।